बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। और उर्दू मज़मून के मुअल्लिम इमरान महमूद की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे तुलबा तालबात, आज हम जमात हस्तम का सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। तो आप तमाम तुलबा तालबात से गुजारिश है कि उर्दू किताब का सफ़ा नंबर 8 मुलाहिज़ा फरमाइए। उर्दू किताब के सफ़ा नंबर 8 पर दिया गया सबक अज़ीम ताबी रहमतुल्लाह अलैह के उन्वान से है। इसका तारफ़ कुछ यूँ है कि आप सब जानते हैं कि सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन साथियों को कहते हैं जिन्होंने ईमान की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की हो। क्या आप जानते हैं ताबी किसे कहते हैं? ताबी उस अजीम बुजुर्ग को कहते हैं जिसने असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर अपनी आंखों से देखा और उन आली मर्तबत हस्तियों से दीन का इल्म सीखा हो। आइए एक अजीम ताबी उर्वा रहमतुल्लाह अलैह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी का ये ईमान अफरोज़ वाक़यात का मुतालिया करें। सबक का खामोश मुतालिया तवज्जो के साथ कीजिए। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की विलादत हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर खिलाफत में एक बुलंद मुकाम मुसलमान के घराने में हुई। उनके वालिद ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह अन्हु ख़ास सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहले हिमायत इस्लाम में तलवार चलाई थी और आप रज़ी अल्लाह अन्हु उन 10 सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन में शामिल हैं जिनको दुनिया में ही जन्नती होने की खुशखबरी सुना दी गई थी। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की वालिदा हज़रत इस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। नाना खलीफतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यारगार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। दादी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते अब्दुल मुत्तलिब हैं। खाला उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह ने खुद को इल्म के लिए वक्फ कर लिया। उन्होंने सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन की ज़िंदगी को गनीमत जाना और उनके घरों में हाजिर होना, उनके पीछे नमाजें अदा करना और उनकी मजालिस में शरीक होना अपना मामूल बना लिया। यही वजह थी कि आप रहमतुल्लाह अलैह का शुमार मदीने के उन 7 फुकहा में होने लगा जिनकी तरफ लोग दीनी मामलात की तफहीम के लिए जाया करते थे। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह ने इल्म के साथ अमल को भी जमा कर रखा था। दिन को रोज़े से रहते और शब भर नमाज और तिलावत कुरान में बसर करते। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह हाथ के बहुत बड़े सखी थे। उनकी सखावत के तज़किरे में बयान किया गया है कि मदीने में उनका एक बहुत बड़ा बाग था जिसमें मीठे पानी का कुआं, सायादार दरख्त और तनावर खजूरें और दिलकश और दिलरुबा मंजर पेश करते थे। सारा साल बाग के इर्द गिर्द एक हिफाजती बाड़ लगाए रखते ताकि जानवर और छोटे बच्चे इसमें दाखिल न हो सकें। जब खजूरें पकने के करीब पहुंची और लोग उन्हें देखते तो दिल में उन्हें हासिल करने का ख्याल आने लगता। तो उर्वा रहमतुल्लाह अलैह इस हिफाजती बाड़ को मुख्तलिफ जगहों से तोड़ डालते ताकि वहां से लोग अंदर दाखिल हो सकें। बाग के करीब से गुजरने वाले इसमें दाखिल होते, जितना चाहते फल खाते और जिस कदर चाहते अपने साथ ले जाते। वलीद बिन अब्दुल मुल्क की खिलाफत का दौर था। अल्लाह ने चाहा कि उर्वा रहमतुल्लाह अलैह की ऐसी आजमाइश की जाए जिसमें सिर्फ वही लोग साबित कदम रह सकते जिनके दिल ईमान की नेमत से आबाद और यकीन की दौलत से माला माल हो। हुआ यूं कि खलीफा वक्त ने उर्वा रहमतुल्लाह अलैह को मुलाकात के लिए दारुल हुकूमत दमिश्क आने की दावत दी। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह ने दावत कबूल कर ली और जाते हुए अपने बड़े बेटे को भी साथ ले लिया। खलीफा के पास पहुंचे तो उसने अजीम शान इस्तकबाल किया। इनकी आमद को बाइस इज्जत और तकरीम समझा और उन्हें कुछ देर अपने पास ठहराने के लिए इसरार किया। उर्वा रहमतुल्लाह अलैह का बेटा खलीफा के अस्तबल में गया ताकि वहां मौजूद उम्दा नस्ल के घोड़ों का मुशाहिदा कर सके, लेकिन शूमी किस्मत के एक घोड़े ने बच्चे को ऐसी कारी दौलत दी कि वो जिंदगी से ही महरूम हो गया। अभी ये गमज़दा बाप बेटे की कब्र में मट्टी डालकर फारिग हुआ ही था कि उसके अपने
ایک پاؤں کو ہڈی خور بیماری لگ گئی، سارا پاؤں ورم کی زد میں آ گیا۔ ورم بڑی تیزی سے پھیلتا اور بڑھتا جا رہا تھا۔ خلیفہ نے اپنے مہمان کے علاج کے لیے ماہر طبیبوں اور معالجوں کو طلب کیا۔ سب کی اجتماعی رائے یہ تھی کہ پاؤں کو پنڈلی تک کاٹ دیا جائے، ورنہ ورم سارے جسم میں پھیل کر موت کا سبب بن سکتا ہے۔ عروہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے بھی اس تجویز کو قبول کیے بغیر چارہ نہ تھا۔ جب جراح پنڈلی کاٹنے کے لیے حاضر ہوا، گوشت کاٹنے کا تیز دھار نشچر اور ہڈی کاٹنے والی آری سامنے رکھی اور عروہ رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگا، میرا خیال ہے آپ کو تھوڑی سی شراب پلا دی جائے تاکہ ہڈی کاٹتے وقت تکلیف محسوس نہ کریں۔ عروہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا، میں بیماری سے صحت یاب ہونے کے لیے حرام چیز سے مدد نہیں لے سکتا، مجھے امید ہے کہ اس دوران ذکر و تسبیح میرے لیے کافی ہوگی۔ پھر جراح نے اپنا کام شروع کیا۔ عروہ رحمۃ اللہ علیہ تحلیل و تکبیر میں مشغول رہے۔ لوہے کی کڑاہی میں تیل گرم کیا گیا تاکہ زخم سے بہنے والے خون کو بند کرنے اور زخم کو مندمل کرنے کے لیے ٹانگ کے اس حصے کو داغا جائے۔ جب داغنے کا عمل کیا گیا تب آپ رحمۃ اللہ علیہ پر طویل بے ہوشی طاری ہو گئی اور اس رات آپ قرآن کا اتنا حصہ نماز میں تلاوت نہ کر سکے جتنا معمولاً کیا کرتے تھے۔ آغاز شباب سے لے کر وفات تک آپ رحمۃ اللہ علیہ کا زندگی کا یہ واحد واقعہ ہے جب آپ رحمۃ اللہ علیہ رات کو قیام نہ کر سکے۔ جب ہوش میں آیا تو اپنے پاس اس کٹے ہوئے پاؤں کو منگوایا اور اس سے الٹ پلٹ کرتے ہوئے کہنے لگے، اس ذات کی قسم جس نے مجھے تیرے اوپر رات کے اندھیروں میں مساجد تک پہنچایا، وہ ذات اس بات سے باخبر ہے کہ میں کبھی تیرے اوپر چل کر حرام کی طرف نہیں گیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو جب مدینہ منورہ لایا گیا، گھر میں داخل ہوئے تو سب سے پہلے گھر والوں سے مخاطب ہو کر فرمایا، تم جو کچھ دیکھ رہے ہو یہ ہرگز تمہیں غمناک نہ کرے۔ اللہ نے مجھے 4 بیٹے عطا کیے اور ان میں سے ایک لے لیا اور 3 میرے لیے چھوڑ دیے، پھر بھی اللہ کا شکر ہے، اس نے مجھے 2 ہاتھ 2 پاؤں عنایت فرمائے، میں ان میں سے ایک لے لیا اور 3 بچا لیے، اس پر بھی اللہ کا شکر ہے۔ اللہ کی قسم اگر اللہ نے مجھ سے تھوڑا سا چھینا ہے تو بہت سا باقی چھوڑ دیا ہے، اگر ایک بار مجھے آزمائش میں ڈالا ہے تو ہزاروں بار مجھے عافیت میں رکھا ہے۔ عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے 71 برس عمر پائی جو خیر و بھلائی، تقوی اور پرہیزگاری سے لبریز تھی۔ جب ان کی موت کا واقعہ آیا تو آپ روزے سے تھے۔ اہل خانہ نے بڑے اصرار کیا کہ روزہ افطار کر لیں، لیکن آپ نے انکار کر دیا اور وہ اس دنیا میں روزہ کیسے افطار کر سکتے تھے؟ وہ تو حوض کوثر پر حوروں کے ہاتھوں چاندی کی آب خوڑوں میں افطاری کرنا چاہتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ایمان کی ایسی دولت عطا فرمائے اور ان عظیم بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ماخوذ از تذکرہ تابعین۔ اہم الفاظ کے معنوں میں پہلا لفظ ہے فقہا جو کہ اسم مذکر ہے، فقیہ کی جمع، علم دین کے جاننے والے، علم فقہ کے عالم اور علم فقہ جاننے والوں میں سے کوئی ایک لفظ اس کے معنی کے طور پر لیا جا سکتا ہے۔ دلکشی یا دلکش و دلربا، خوبصورت، اپنی طرف مائل کرنے والا، دل پسند یا دل کو لبھانے والا۔ باعث عزت و تکریم، عزت و وقار کا شرف، معزز، عزت والا۔ استبل گھوڑوں کے باندھنے کی جگہ کو کہا جاتا ہے۔ شومی قسمت، بد قسمتی، بد نصیبی یا قسمت کی خرابی۔ ورم کہتے ہیں سوجن کو، یا بیماری یا کسی چوٹ کے باعث جسم کا پھول جائے تو اس کو ورم کہا جاتا ہے۔ تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کے کلمات، یعنی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا، اس کو تحلیل۔ ایک تحلیل ہے ہاتھی، یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے، اس سے تحلیل ایسی تحلیل، اور ایک دوسرا لفظ تحلیل ہے جو ہے حلق والی سے لکھا جاتا ہے تحلیل، اس کا معنی حل کرنا یا کسی معلول کو غلانا۔ دوسرا اس کے بعد لفظ ہے زخم مندمل کرنا، زخم ٹھیک کرنا یا زخم بھرنا۔ اس کے بعد لفظ ہے داغنا،
داغنا چرکا دینا کو کہتے ہیں، یا گرم لوہے سے نشان ڈالنا، یہ ایک طریقہ علاج ہوتا ہے جس سے جسم کو داغا جاتا ہے، زخم کو داغا جاتا ہے تاکہ وہ زخم جلدی صحیح ہو جائے۔ آغاز شباب، جوانی کے ابتدا یا سن بلوغت۔ آپ تمام طلباء طالبات اس سبق کو اچھی طرح کر کے دہرائیں اور اپنے والدین کو سنائیں۔